अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूं शाइस्ता इकबाल और मैं हूं जवेद यारी। बुलेटिन का आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और इमरान खान के चीफ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल को इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उनके खिलाफ थाना बनीगाला में बगावत पर उकसाने का मुकदमा दर्ज किया गया है। मुल्की सियासत में नई हलचल। इस्लामाबाद पुलिस ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा और इमरान खान के चीफ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल को गिरफ्तार करके थाना बनीगाला मुंतकिल कर दिया। गिरफ्तारी के दौरान शहबाज गिल की गाड़ी के शीशे टूट गए, जबकि उनके ड्राइवर की जानिब से तशद्दुद का इल्जाम भी आयद किया गया। अपने वीडियो बयान में शहबाज गिल के ड्राइवर का कहना था कि मैं गाड़ी के दरवाजे नहीं खोल रहा था, मुझ पर तशद्दुद किया गया। शहबाज गिल को हथकड़ी लगाई गई, क्लाशनकोफ का बट मारा, उन्हें घसीटा गया जैसे वो कोई दहशतगर्द हो। मैं गाड़ी ही नहीं खोल रहा था, उन्होंने फिर बाद में साइड पे करके मुझे भी तशद्दुद किया। ये मेरी हालत देख रहे, मेरी गर्दन देख रहे, तो उसके बाद फिर उनको भी हथकड़ियाँ डाली है, क्लाशनकोफ से उन्होंने शीशे तोड़े हैं, ऐसे क्लाशनकोफ इसको मारे हैं जैसे कोई वो दहशतगर्द था। तो उनको घसीटा गया, खींचा गया है। तो तकरीबन कोई 8-10 गाड़ियाँ थी, काफ़ी गाड़ियाँ थी। इस्लामाबाद पुलिस का कहना है शहबाज गिल के खिलाफ इदारों के खिलाफ बयानबाजी और अवाम को इदारों को बगावत पर उकसाने का मुकदमा ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 131 और 138 के तहत दर्ज हुआ है। इस मुकदमे के लिए वफाकी हुकूमत की मंजूरी लाजमी है, जबकि वजारत दाखिला किसी भी फर्द को मुकदमा इंदराज का इख्तियार दे सकती है। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद 10 संगीन नौयत के दफात के तहत मुकदमा थाना कोहसार में दर्ज कर लिया गया है। PTI का शहबाज गिल की रिहाई के लिए हाई कोर्ट जाने का फैसला। PTI वकील फैसल चौधरी और बाबर अवान ने दरख्वास्त तैयार कर ली। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं आसिया कौसर से। आसिया, ये बताइएगा कि क्या तफसीलात हैं, शहबाज गिल को किस मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है और PTI का अगला लाहे अमल क्या होगा? जी बिल्कुल, शहबाज गिल को जो है वो आज गिरफ्तार किया गया और उसके बाद 10 संगीन नोयत की जो है वो दफात लगाकर जो है उनको गिरफ्तार करके मुकदमा जो है वो दर्ज कर लिया गया है। मुकदमात में बगावत, इदारों के खिलाफ उकसाने की दफात जो है वो शामिल है। FIR में दफा 505, 120, 124 और 196 जो है वो शामिल की गई है। और मुकदमे के मतन के मुताबिक शहबाज गिल ने निजी TV प्रोग्राम में फौज को तकसीम करने की कोशिश की है और शहबाज गिल ने मुख्तलिफ रैंक के अफसरान को सियासी जमात से जोड़ने की भी कोशिश की है। मैं आपको ये भी बताऊं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल की रिहाई के लिए जो है वो दरख्वास्त भी तैयार कर ली गई है और शहबाज गिल की रिहाई के लिए दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर करने का फैसला किया गया है। दरख्वास्त में PTI रहनुमा फैसल जावेद चौधरी और बाबर अवान की जानिब से जो है वो तैयार की गई है और फैसल जावेद चौधरी बनीगाला से इस्लामाबाद के लिए जो है वो हाई कोर्ट के लिए रवाना हुए थे। तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करने का फैसला रिपोर्ट करे थे आसिया कौसर, आपका बहुत शुक्रिया। इम्पोर्टेड हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। साबिक वजीर आज़म इमरान खान ने वफाकी हुकूमत को वार्निंग दे दी। कहते हैं कि हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई है, कोई भी हमारी आवाज दबा नहीं सकता। शहबाज गिल को गिरफ्तार नहीं बल्कि अगवा किया गया। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद साबिक वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत बनीगाला में अहम इजलास हुआ, जिसमें सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मशावरती बैठक में तहरीक इंसाफ के कारकुनों को किसी भी कॉल के लिए तैयार रहने की हिदायत कर दी गई है, जबकि कारकुनों को हर घड़ी और हर वक्त एक कॉल पर बाहर आने का हुक्म दिया गया है। इजलास में फैसला किया गया कि अगर हुकूमत ने इमरान खान की गिरफ्तारी की कोशिश की तो हर फोरम पर शदीद और सख्त एहतजाज किया जाएगा। इंतकामी कार्रवाई का भरपूर सियासी और कानूनी महाज पर मुकाबला किया जाएगा। इजलास से खिताब में साबिक वजीर आजम ने कहा कि हुकूमत फाशिज्म पर उतर आई है, सियासी कारकुनान के साथ गैर जमहूरी रवैया अख्तियार किया जा रहा है। हुकूमत के फाशिस्ट रवैये को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। अवाम की ताकत हमारे साथ है, किसी से डरने वाले नहीं। इम्पोर्टेड हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। 13 अगस्त का जलसा हर सूरत होगा, भरपूर तैयारी करें। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल की गिरफ्तारी, विफाक और पंजाब की हुकूमत आमने सामने आ गई। शहबाज गिल गिरफ्तारी के बाद पंजाब हुकूमत ने 25 मई के वाकयात में शामिल अफराद की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया है। बनीगाला को वजीर आला कैंप ऑफिस बनाने पर गौर शुरू हो गया। फैसले के बाद बनीगाला में पंजाब पुलिस की भारी नफरी तैनात की जाएगी। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद वफाक और पंजाब हुकूमत आमने सामने आ गए। पंजाब हुकूमत ने 25 मई के रोज तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च में शरीक कारकुनों पर बदतरीन तशद्दुद में मुलव्विस अफसरान और सियासी कायदीन को गिरफ्तार करने का फैसला किया है। GTV से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए वजीर दाखिला पंजाब कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर ने कहा कि इंक्वायरी रिपोर्ट मौसूल होते ही इन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मैंने उसी दिन ही पहला मेरा बात जो मैंने TV पे की वो यही थी कि जो 23 से 25 मई तक जातियां हुई हैं
اس کے خلاف ہم ایک انکوائری کمیشن بنا رہے ہیں اور وہ بالکل ثبوت کے ساتھ اور آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے جن کے خلاف بھی ایکشن ہوگا وہ ڈپارٹمنٹ کرے گا اور لوگ دیکھ لیں گے انشاءاللہ۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے فیصلہ کیا ہے کہ عمران خان کی رہائش گاہ کو وزیر اعلیٰ کا کیمپ آفس ڈکلیئر کر کے پنجاب پولیس کی نفری تعینات کی جائے گی۔ پی ڈی ایم کی تاریخ ہے کہ انہوں نے اداروں کے خلاف بیانات دیے۔ پی ٹی آئی رہنما سینیٹر فیصل جاوید کہتے ہیں کہ 13 اگست کو لاہور میں تاریخی جلسہ ہوگا، ملک بھر سے لوگ لاہور جلسے میں شرکت کریں گے۔ امپورٹڈ حکومت ہر ضمنی الیکشن ہار رہی ہے، عوام نے امپورٹڈ حکومت کو مسترد کر دیا۔ یہ جو نون لیگ اور باقی پارٹیاں جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، ان کی اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کس طرح کی زبان یہ اپنے اداروں کے حوالے سے استعمال کرتے رہے ہیں، وہ سب کے سامنے ہے۔ 13 اگست کو انشاءاللہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے لاہور میں، اور پورے پاکستان سے تحریک انصاف ہی کے کارکنان نہیں بلکہ سب شہریوں کو دعوت ہے کہ وہ پہنچیں اور اس جلسے میں شرکت کریں۔ امپورٹڈ حکومت نے جتنے ہتھ کنڈے تھے وہ استعمال کر لیے اور انہیں عوام سے ہر جگہ پر ان کو شکست ہو رہی ہے۔ امپورٹڈ حکومت کی غنڈہ گردی کو برداشت نہیں کریں گے۔ سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کہتے ہیں حکومت کے ہتھ کنڈوں سے ڈرنے والے نہیں۔ 1100 ارب روپے حکومت نے ایک جھٹکے میں معاف کرا لیے۔ شہباز گل کی گرفتاری پر بولے یہ کس کس کو گرفتار کریں گے؟ 22 کروڑ عوام عمران خان کے ساتھ ہیں۔ یہ جو آج پکڑ رہے ہیں قیادت کو کہ خوف پھیلانا چاہ رہے ہیں، کوئی بھی خوف زدہ نہیں ہوگا۔ کس کس کو یہ پکڑیں گے؟ لیکن مجھے اب بتائیں کہ 22 کروڑ پاکستانی عوام وہ عمران خان کے ساتھ ہے، اس رجیم چینج کے خلاف ہے۔ 1200 ارب روپے کے چوری کے کیسز ہیں ان پہ، 1100 ارب روپے ایک ہی جھٹکے میں قانون تبدیل کر کے اپنے انہوں نے کھا گئے۔ یہ آپ اس اونچے ہتھ کنڈوں پہ آ گئے ہیں، آپ قیادت کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا ہر کارکن ٹائیگر ہے۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کا اہم ویڈیو پیغام سامنے آ گیا۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ آج 10 محرم ہے، یزیدی قوتوں کو کوئی شرم نہیں۔ انہوں نے 4 گاڑیوں کے ساتھ میرے اسلام آباد والے گھر پر چھاپا مارا، لال حویلی میں سفید کپڑوں میں پلٹون بھیجی ہے۔ میں نے آدھی جوانی جیل میں گزاری ہے، جیل سے گھبرانے والا نہیں ہوں۔ آج 10 محرم ہے اور یزیدی قوتوں کو کوئی شرم نہیں۔ انہوں نے 4 گاڑیوں کے ساتھ میرے اسلام آباد کے گھر میں ریڈ کیا ہے اور لال حویلی میں سفید کپڑوں کی ایک پوری پلٹون بھیجی ہے۔ اور میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے آدھی اپنی جوانی جیل میں کاٹی ہے اور آوارہ کلاشن کوفوں میں 7 سال قید ہوئی ہے۔ میں جیل سے گھبرانے والا نہیں ہوں۔ جیل میری سسرال ہے اور ہتکڑی میری زیور ہے اور موت میری محبوبہ ہے۔ میں مقابلے سے بھاگنے والا نہیں ہوں، میں منی لانڈر نہیں ہوں۔ عمران خان کو نقصان پہنچانے کی ہر کوشش کو روکا جائے گا۔ مسلم لیگ کاف کے رہنما چودھری مونس الہی نے کہا عمران خان تک پہنچنے کے لیے پنجاب کے عوام اور پنجاب حکومت سے گزر کر جانا ہوگا۔ عمران خان کے خلاف ہر سازش کو ناکام بنایا جائے گا۔ عمران خان پاکستان کی آواز ہیں اور عوام ان کے ساتھ ہیں۔ لسبیلا کے شہداء سے متعلق منفی مہم چلائی گئی۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ فواد چودھری اور شہباز گل نے منفی مہم شروع کی۔ عمران خان کی صدارت میں سازشی بیانیہ بنایا گیا۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے مزید کہا کہ شہباز گل کے خلاف تھانہ کوہسار میں مقدمہ درج ہے۔ شہباز گل کے خلاف مقدمہ ریاست کی مدعیت میں درج ہوا۔ لسبیلا کے شہداء کے خلاف جو ان کی گمراہی سامنے آئی ہے اور جو ہم یہ کہتے رہے کہ عمران خان اس قوم کو تقسیم کر رہا ہے، وہ گمراہی جو ہے سانحہ لسبیلا کے شہداء کے خلاف جس طرح سے سامنے آئی، ایک سازش کے تحت ایک بیانیہ جو ہے وہ بنایا گیا۔ وہ پورا سکرپٹ تھا جو باقاعدہ عمران خان کی زیر صدارت میٹنگ میں بنایا گیا، اور اس کے بعد 2 بندوں نے، فواد چودھری صاحب نے اور شہباز گل صاحب کے ذمہ لگایا گیا کہ آپ یہ بیانیہ جو ہے یہ جاری کریں گے۔ یہ مقدمہ جو ہے یہ اسٹیٹ کے بہاف پہ جو ہے وہ درج کیا گیا ہے۔ اسلام آباد پولیس نے شہباز گل صاحب کو جو ہے وہ گرفتار کیا ہے، ان اکارڈنس ود لا کیا ہے۔
बनी गाला की तरफ कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा, इस्लामाबाद पुलिस ने वाज़ेह कर दिया। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर इस्लामाबाद पुलिस ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की सिक्योरिटी के लिए 76 से ज़ायद एहलकार तैनात हैं। इस्लामाबाद पुलिस के एसपी बतौर चीफ सिक्योरिटी अफसर तैनात हैं। अवाम से गुजारिश है कि झूठी खबरों पर ध्यान न दें। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में फौजी काफिले पर खुदकुश हमले में 4 फौजी जवान शहीद हो गए। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि दहशतगर्दी के नासूर के खात्मे के लिए पाक फौज पुरअज़्म है। सिक्योरिटी एजेंसी खुदकुश हमला आवर और उसके सहूलतकारों से मुतालिक तहकीकात कर रही है। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में फौजी काफिले पर खुदकुश हमले में 4 फौजी जवान शहीद हो गए। शहीद होने वालों में लांस नाइक शाहजेब, लांस नाइक सज्जाद, सिपाही उमैर और खुर्रम शामिल हैं। 22 साल के लांस नाइक शाहजेब का ताल्लुक मानसहरा और 26 साल के लांस नाइक सज्जाद का ताल्लुक जिला गजर से था। 25 साल के सिपाही उमैर कोहाट और 30 साल के सिपाही खुर्रम शहीद नारोवाल से ताल्लुक रखते थे। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि पाक फौज दहशतगर्दी के नासूर के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। हमारे बहादुर नौजवानों की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। सिक्योरिटी एजेंसी खुदकुश हमला आवर और उसके सहूलतकारों से मुताल्लिक तहकीकात कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अमारात की जानिब से पाकिस्तान में मुख्तलिफ इक़्तिसादी और सरमायाकारी के शोबों में $1 अरब की सरमायाकारी के हालिया ऐलान का खैर मकदम करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने मुत्तहिदा अरब अमारात में हालिया सैलाब के नतीजे में पाकिस्तानी शहरियों समेत कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस और हमदर्दी का इजहार किया। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर ने पाकिस्तान में सैलाब से होने वाले जानी नुकसान और हेलीकॉप्टर हादसे में फौजी जवानों की शहादत पर भी दिली ताज़ियत की। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और बिल गेट्स में टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। ISPR के मुताबिक टेलीफोनिक राब्ते में पाकिस्तान में सेहत आमा पोलियो के खात्मे के लिए कोशिशों पर गुफ्तगू हुई। आर्मी चीफ ने पोलियो से पाकिस्तान के लिए मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। आर्मी चीफ ने पोलियो के खात्मे के लिए बिल गेट्स और उनकी फाउंडेशन के किरदार की तारीफ की। बिल गेट्स ने पोलियो के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद गौहर इशरत आपको मुहर्रम उल हराम के हवाले से खबरें पहुँचाएंगी। मार्का हक व बातिल का जिक्र करें। आपको बताएं कि यौम आशूर के मातमी जुलूसों के बाद अब शाम ग़रीबा की मजालिस बरपा है। शाम ग़रीबा यानी करबला में आशूर की शाम सन 61 हिजरी में दश्ते नैनवा में वो शाम उतरी के रहती दुनिया तक शाम ग़रीबा का अनवान बन गई। मोहम्मद मोहसिन की रिपोर्ट देखिए। दश्ते नैनावा में फातिमा के लाल का अपने 72 रफ़ाक़ा के साथ सरबुरीदा लाशा पड़ा है। लश्कर यजीद अपने घोड़ों की नालबंदी कर रहा है कि शोहदाए करबला के लाशों को पामाल किया जाना है। लाशें पामाल हुए, शहीदों के सर नेज़ों पर बुलंद किए गए। यजीदी सिपाही सालार उमर साद ने खानवादे रिसालत के खेमे लूटने और जलाने का हुक्म दिया। यजीदी लश्कर ने हमला करके असबाब लूट लिया, खेमों को आग लगा दी। आशूर का शर्मिंदा सूरज ये मंजर देखने की ताब ना ला सका और गुरूब हो गया और करबला में शाम ग़रीबा तुलू हो गई। आशूर तक जिस लश्कर के सालार इमाम हुसैन थे, अब इस लश्कर की क़यादत अली की बड़ी बेटी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह के पास है। जले हुए खेमों के पास करबला के शहीदों की बेवाओं और यतीमों को जमा करती ज़ैनब, जिसने कभी अपने घर में सर से चादर ना उतारी, आज मैदान करबला में बेचादर है। अब्बास अलमदार की बहन पहरे पर है, कभी उम्मे रुबाब को दिलासा देती है तो कभी उम्मे फरवा को, कभी उम्मे लैला को संभालती है तो कभी बेवा मुस्लिम को। ज़ैनब ने कहा बाप के कदमों से
से लिपट कर अब आए हो बाबा। ज़ैनब पहरे पे है कि अचानक घोड़े की टापों की चाप सुनाई दी। अली की अली बेटी ने टूटा हुआ नेज़ा उठाया और ललकार कर सवार से कहा कि वो जहाँ है वहीं रुक जाए, लेकिन सवार बढ़ता रहा। अली की बेटी ने कहा कि हमारा सारा असबाब लुट चुका है, अगर कुछ सामान बचा है तो सुबह आकर ले जाना। इस वक्त बच्चे रो और थक कर सो चुके हैं, लेकिन सवार ना रुका। अली की बेटी को जलाल आ गया। सवार के घोड़े की लगाम को थाम कर कहा, तुझे सुनाई नहीं देता? अली की बेटी क्या कह रही है? सवार ने कहा कि ज़ैनब पहचाना नहीं, मैं तेरा बाबा अली हूँ। उम्मे कुलसूम ने तमाम बच्चों को जमा किया, लेकिन इमाम हुसैन की चहीती बेटी सकीना नजर न आई। हज़रत ज़ैनब ने जनाब उम्मे कुलसूम से कहा कि वो सकीना को एक तरफ ढूंढें और वो दूसरी तरफ ढूंढती हैं। हज़रत ज़ैनब मैदान करबला में लाशों के दरमियान हज़रत सकीना को ढूंढ रही थी कि एक लाश बुरीदा से आवाज़ आई, ज़ैनब आहिस्ता, सकीना अभी सोई है। जनाब ज़ैनब ने हज़रत सकीना को उठाया और उनसे पूछा कि उन्होंने कैसे पहचाना कि ये उनके बाबा हुसैन का लाशा है। जनाब सकीना ने कहा कि मेरे दामन में आग लगी हुई थी और मैं बाबा बाबा की सदा लगाती हुई फिर रही थी कि इस लाशे की कटी हुई गर्दन से आवाज आई, मेरी बच्ची सकीना आजा, मेरे पास आजा। करबला के मजलूमीन की याद में कराची के मुख्तलिफ इमाम बारगाहों में शाम ग़रीबा बरपा है। ज़ाकिरीन वाक़या करबला पर रोशनी डाल रहे हैं। इस वक्त हमारे नुमाइंदे वाशिद अली खान खुरासान इमाम बारगाह में मौजूद हैं, उनसे मज़ीद बात करते हैं। जी वाशिद, बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह कराची में भी नवाज़े रसूल और उनके साथियों की अजीम कुर्बानी के याद में निकाले गए जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से बखैर व आफियत इख्तिताम पजीर हो गए हैं। जुलूस के दौरान अज़ादार हुसैन सीना कोबी, जंजीर जनी और मातम करते रहे, साथ ही साथ अलम लिए, शबी जुलजना लिए अपने मुकर्रर रास्तों से इमाम बारगाहों पर पहुँच चुके हैं। इस वक्त मैं खुरासान इमाम बारगाह पर मौजूद हूँ। यहाँ पर शाम ग़रीबा का सिलसिला जारी था, अब इख्तिताम हो चुका है। शाम ग़रीबा से खिताब में अल्लामा डॉक्टर आसिफ रज़ा ज़ैदी ने करबला के वाक़यात को बयान किया और शुहदाए करबला के जो वाक़यात थे उन पर रोशनी डाली। जी, पेशावर का रुख करते हैं, जहाँ पे यौम आशूर पर बरामद होने वाले जुलूस अख्तिताम पज़ीर हो गए हैं। जुलूस के अख्तिताम पर शाम ग़रीबा की मजालिस का एहतमाम, इस हवाले से मज़ीद तफ़सीलात जानेंगे अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान। आज बिल्कुल पेशावर में यौम आशूर पर बरामद होने वाली 12 जो जुलूस है वो पुरअमन तौर पर इख्तिताम पजीर हो चुके हैं। यौम आशूर पर पहला जो मातमी जुलूस था वो इमाम बारगाह आगा सईद अली शाह रिजवी से बरामद हुआ। इसके अलावा जो आखिरी जुलूस था यौम आशूर का वो इमाम बारगाह हैदर शाह से बरामद हुआ। तमाम जो जुलूस थे वो एक साथ शामिल हो गई थे और एक बड़ी जुलूस की सूरत इख्तियार कर गई थी, मगर तमाम जो जुलूस है वो पुरअमन तौर पर इख्तिताम पजीर हो चुके हैं। कसीर तादाद में अज़ादार हुसैन जो वो इन जुलूसों में शरीक थी, जो कि रास्ते में सीना कोबी और जंजीर जनी जो है वो करते रहे। तमाम जो जुलूस है वो इख्तिताम पजीर हो चुके हैं और अब पेशावर शहर के जो इमाम बारगाह है तो वहाँ पर मजालिस शाम ग़रीबा का जो है वो एहतमाम किया जा रहा है। जी, लाहौर में अंदरून मोची गेट निसार हवेली से बरामद होने वाला यौम आशूर का मरकजी जुलूस करबला का हमेशा पहुँच कर अख्तिताम पज़ीर हो गया है। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं वकार शौकत से, जो इस वक्त करबला का हमेशा में मौजूद हैं। जी वकार, बताइएगा। आज बिल्कुल यौम आशूरा का मरकजी जुलूस जो कि गुज़श्ता रात मोची गेट लाहौर से जो है वो बरामद हुआ था, वो अपने रवायती रास्तों से होता हुआ गामेशा करबला इख्तिताम पजीर हो चुका है। जुलूस के रास्तों में छबीलें और लंगरों न्याज का वसी इंतजाम भी किया गया था। इसके साथ जो है वो अज़ादारों की बड़ी तादाद जो है वो इस मातमी जुलूस में भी शरीक थी। शबी जुलजना के जो है वो मरकजी जुलूस में जहाँ पर ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से तमाम तर जो है वो इंतजाम किए गए थे, वहीं पर जो है वो रेस्क्यू 1122 की जानिब से भी जो है वो तमाम नफरी तैनात की गई थी। ईदी एम्बुलेंस की जानिब से भी तमाम नफरी जो है वो तैनात की गई थी। सेंट्रल मॉडल जो है वो स्कूल में 20 बेड पर मुश्तमिल एक हस्पताल भी कायम किया गया था। ये जुलूस जो है वो गुज़श्ता रात जो है वो निसार हवेली से बरामद हुआ और रात भर जो है मोहल्ला शिया में रहा, वहाँ से जो है वो ये अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा हुआ
इसके साथ जो है वो रंग महल में नमाज़ें जो है वो ज़ोहरैन अदा की गई। इसके बाद बाटी में जो है नमाज मगरिबैन अदा की गई और अभी कुछ ही देर कबल जो है वो मरकज़ी जुलूस जो है वो यौम आशूरा का अपने इख्तिताम पजीर पर पहुँच चुका है। जी। इमाम अली मकाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने रुफ़क़ा के साथ दी गई लासवाल कुर्बानी को सलाम। यौम आशूर पर कराची में मरकज़ी जुलूस अपने रिवायती रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया खारदर पहुँचकर इख्तिताम पज़ीर हो गया। शब-ए अलम और ताज़िये के साथ बुजुर्ग, नौजवान, बच्चे और ख़वातीन मातम करते रहे। जुलूस के रास्तों में सबीलों और ब्लड बैंक का भी खुसूसी एहतमाम किया गया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में अहले सुन्नत की तरफ से भी ताज़िये बरामद किए गए। कराची में यौम आशूर का मरकजी जुलूस नश्तर पार्क से बरामद हुआ। जुलूस में नन्हे बच्चे माओं के साथ अलम उठाए दिखाई दिए। जुलूस में शरीक अज़ादारों ने तिब्बत सेंटर पर नमाज ज़ोहरैन अदा की और मुल्क की सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गई। अज़ादारान इमाम मज़लूम के गम में सीना जनी और नौहाख्वानी करते रहे। ठंडे पानी और शरबत की सबीलों के साथ नियाज का खुसूसी एहतमाम किया गया था। जुलूस में लगाए गए ब्लड कैंप में अज़ादारों ने खून की एहतियात भी दिए। यौम आशूर के मौके पर कराची के मुख्तलिफ इलाकों में अहले सुन्नत की तरफ से ताज़िये भी बरामद किए गए। ये तकरीबन 20 साल से हम बनाते आ रहे और जो हमारे बड़े थे वो पत्नी कब से सदियों सालों से बनाते आ रहे थे, उनका तो खैर पता नहीं, उन सबका इंतकाल हो गया। तो अभी उन जिम्मेदारी हमको दी है कि जब तक जिंदा बेटस को ज़ियारत को बनाते रहना। हुसैनिया ईरानियान खारदर पहुंचकर करबला की मजलूमीन की याद में शाम गरीबा की मजलिस भी हुई। यौम आशूरा पर कोयटा में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत पर जुलूस और मजालिस। कोयटा समेत सूबे के मुख्तलिफ इलाकों से अज़ादारा ने हुसैन सीना कोपी और नौहा खानी करते रहे। कोयटा से देखिए मोहम्मद फैजान खान की रिपोर्ट। नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाजवाल कुर्बानी। कोयटा में यौम आशूर का जुलूस निकाला गया। इमाम बारगाह सईदाबाद से बरामद होने वाला जुलूस तौहीद रोड से बादशाह खान चौक पहुंचा, जहां मस्जिद से अज़ा बर्पा की गई। अज़ादारों ने बादशाह खान चौक पे नमाज ज़ोहरैन अदा की। शबी अलम, ताज़िये और शबी जुलजना लिए अज़ादार सीना कोबी और नवाख्वानी करते रहे। शुहदाए करबला ने ये पैगाम दिया कि जब भी बातिल क़ुव्वतें सर उठाए तो अपनी तादाद को देखे बगैर, क़ुव्वत को देखे बगैर ललकारना चाहिए और हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। बेशक कि उसमें जान चली जाए, ख़ानदान चली जाए, किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करना। जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ अलमदार रोड पर इख्तिताम पजीर हो गया। कैमरामैन फतेह मोहम्मद और ब्यूरो चीफ बुशरा कमर के साथ मोहम्मद फैजान खान, GTV न्यूज़, कोयटा। पेशावर में भी यौम आशूर निहायत अकीदत और एहतराम से मनाया जाता है। करबला के शोहदा की लासवाल कुर्बानियों को याद करने के लिए मातमी जुलूसों का सिलसिला जारी रहा। पहला मरकजी जुलूस इमाम बारगाह आगा सैयद अली शाह रिजवी से बरामद हुआ। जुलूस में बड़ी तादाद में शरीक अज़ादारा ने हुसैन ने नौहा खानी और सीना कोबी की। रिपोर्ट कर रहे हैं पेशावर से नवाब शेर। इस्लाम की सरबुलंदी और हक का अलम बुलंद करने की खातिर करबला के मैदान में नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ानदान समेत जो अजीम कुर्बानी पेश की, उसकी याद में पेशावर में भी मातमी जुलूस बरामद हुए। बड़ा मरकजी मातमी जुलूस इमाम बारगाह आगा सैयद अली शाह रिजवी से बरामद हुआ, जबकि इमाम बारगाह अलमदार, इमाम बारगाह सैयद जाफर और इमाम बारगाह अखुनाबाद से भी मातमी जुलूस बरामद हुए, जिसमें बड़ी तादाद में अज़ादारान ने शिरकत की और इमाम आली मुकाम को खिराज अक़ीदत पेश किया।
نواس رسول امام حسین علیہ السلام کی شہادت جو انہوں نے کربلا میں قربانی پیش کر کے ایک اسلام کو ایک لازوال وہ بخشی تھی، اس سلسلے کا یہ ہے، اور انہی کی یاد کو تازہ کرتے ہیں کیونکہ اسلام یقیناً کربلا کے بعد ہی زندہ ہوا تھا۔ کربلا کے پیاسوں سے اظہار یکجہتی کے طور پر جلوسوں کے راستے میں پانی اور شربت کی سبیلیں لگائی گئیں، جبکہ عزاداران کے لیے ریسکیو 1112 کی جانب سے میڈیکل کیمپ بھی لگایا گیا۔ امامیہ اسٹوڈنٹس اور فرنٹیئر آرگنائزیشن کی جانب سے بلڈ کیمپ کا اہتمام بھی کیا گیا۔ ادھر ہم فرسٹ ایڈ پرووائڈ کرتے ہیں، فرسٹ ایڈ کے بعد اگر کسی کو شفٹنگ کی ضرورت ہو تو ہمارے ایمبولینسز کو فوری طور پر LRH یا نزدیک جو ہاسپٹل ہو وہاں پر شفٹ کرتے ہیں۔ ہم ہر سال کیمپ لگاتے ہیں اور انشاءاللہ ہر سال یہ تقریباً 50-60 بندے بلڈ ڈونیشن کرتے ہیں۔ جلوس میں شامل ذاکرین حضرات نے واقعہ کربلا کی اہمیت اور فلسفہ حسینی پر روشنی ڈالی اور آج کے دور میں اس پر عمل کرنے پر زور دیا۔ جلوس روایتی راستوں سے ہوتے ہوئے واپس اپنی اپنی امام بارگاہوں پر اختتام پذیر ہو گئے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نواب شیر، GTV پشاور۔ کراچی میں مرکزی جلوس کے عزاداروں کے لیے مختلف سبیلوں کا اہتمام، کتابوں سے بھری امام حسین علیہ السلام سبیل بھی علم بانٹنے کے لیے لگائی گئی۔ مزید جانتے ہیں GTV کے رپورٹر علی رضا کی رپورٹ میں۔ حسین یا حسین مولا حسین یا حسین حسین یا حسین مولا حسین یا حسین حسین یا حسین مولا حسین یا حسین۔ شہدائے کربلا کی یاد میں سینکڑوں چاہنے والے کراچی کی مرکزی جلوس میں شرکت کرتے ہیں۔ نمائش کے مقام پر امام حسین علیہ السلام کی کتابوں کی سبیل اب پہچان بن چکی ہے۔ مجھے خیال آیا 2018 میں کیوں نہ پھر یہ کتاب میں کی ایسی سبیل لگایا جائے جہاں کتابیں صرف فری ملیں اور وہ کتابوں کی سبیل ہو۔ تو 2018 چہلم میں امام حسین کے جلوس میں میں نے سب سے پہلی بار یہ کتابوں کی سبیل لگائی۔ یہاں پہ ہر طرح کی کتابیں ہوتی ہیں۔ کراچی کے معروف مصنف عقیل عباس جعفری بھی اس کاوش کو سراہتے دکھائی دیتے ہیں۔ یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، 2-4-5 سال ہو گئے ان کو یہ سلسلہ کرتے ہوئے، اور ہر سال یہ 3-4 مواقع پر کتابوں کی سبیل لگاتے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر مفت تقسیم ہو رہی ہیں کتابیں۔ یہ چھوٹا سا سلسلہ اب مزید بڑھتا جا رہا ہے، بعض شہری کتابیں ہدیہ بھی کرتے ہیں۔ کیمرہ مین علی رضا کے ساتھ علی رضا، GTV نیوز کراچی۔ براہ راست آپ کو لیے چلتے ہیں کربلا معلیٰ، جہاں پر اس وقت خانوادہ رسول کا پرسہ دیا جا رہا ہے۔ أثقل ما يوضع في الميزان يوم القيامة الصلاة على محمد وعلى أهل بيته. ولما قتل العباس التفت الحسين فلم ير أحدا ينصره ونظر إلى أهله وصحبه مجزرين. صاح بأعلى صوته هل من دابة عن حرم رسول الله، هل من موحد يخاف الله فينا، هل من مغيث يرجو الله في إغاثتنا، فارتفعت أصوات النساء طفار توفى وروس الخيم صيف طف بارد وفى والماكا في الاختة بجمرة يبرد وروس الخيم صيف والماكا في الاختة بجمرة يبرد. وعيال
براہ راست روضہ امام حسین سے براہ راست یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں کروڑوں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں. زائرین امام حسین وہاں پہ آئے ہیں اور نواسہ رسول کا ان کے نانا کو پرسہ دے رہے ہیں. ہر عقیدت مند یہاں پر موجود ہے تاکہ امام حسین کو ان کے خاندان کا پرسہ دیا جا سکے. کربلا کا وہ واقعہ جو 1400 سال پہلے پیش آیا لیکن اس کے حوالے سے جو احتجاج ہے وہ آج تک جاری رہے گا. تمام یزیدی قوتوں کے خلاف جو احتجاج کیا جا رہا تھا اس وقت سے جو بی بی زینب کے خطبے سے شروع ہوا تھا وہ احتجاج اور وہ آج تک جاری ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ روضہ امام حسین سے براہ راست آپ کو دکھائے جا رہے ہیں. کربلا معلیٰ میں اس وقت کروڑوں لوگوں کا مجمع موجود ہے. زائرین امام حسین جو دنیا کے ہر کونے سے عاشور پر پہنچتے ہیں تاکہ امام عالی مقام کو اور ان کے پورے خاندان کو پرسہ پیش کیا جا سکے. جو قیامت ان کے اوپر برپا کی گئی تھی کربلا کے میدان میں یزیدی قوتوں کے خلاف. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں یہ مناظر اتنے عقیدت مند ہیں جو والہانہ اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں اور آ رہے ہیں کربلا میں جہاں پر امام حسین علیہ السلام کا روضہ مبارک ہے. وہاں پر کروڑوں کا مجمع ہوتا ہے اور جس طرح سے یہ لوگ وہاں پر پہنچتے ہیں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں, ماتم داری کرتے ہیں, گریہ زاری کرتے ہیں, ایسی مثال ہمیں کبھی کہیں نہیں دیکھنے کو ملتی. ملک بھر میں یوم عاشور عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. مختلف شہروں میں حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا کی لازوال قربانی کی یاد میں مجالس کا انعقاد ہوا اور جلوس برآمد ہوئے. حساس شہروں میں موبائل فون سروس جلوسوں کے اختتام تک معطل رہی. مزید اس رپورٹ میں دیکھیے. ملک بھر کے مختلف شہروں میں حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا کی لازوال قربانی کی یاد میں مجالس کا انعقاد ہوا اور جلوس برآمد ہوئے. فیصل آباد میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس امام بارگاہ عزاخانہ شبیر سے برآمد ہو کر گھنٹہ گھر چوک پہنچا. جلوس کے اختتام پر مجلس منعقد ہوئی. سکھر میں مرکزی جلوس انجمن امامیہ امام بارگاہ سے بعد نماز ظہرین برآمد ہوا. روہڑی میں تاریخی ماتمی جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا اپنی آخری منزل کی طرف بڑھ گیا. بہاولپور، ملتان، بہاول نگر، ساہیوال، قصور، اوکاڑا میں یوم عاشور کے موقع پر تازیہ علم اور ذوالجناح کے جلوس برآمد ہوئے. صادق آباد میں مرکزی جلوس اپنے مقررہ راستوں سے گزر کر امام بارگاہ قصر پنجتن پاک پہنچ کر اختتام پذیر ہوا. بہاول نگر میں مرکزی جلوس مرکزی امام بارگاہ سے برآمد ہو کر واپس اسی مقام پر اختتام پذیر ہوا. شیخو پورہ، جہلم، گجرانوالہ، سیالکوٹ میں یوم عاشور کے موقع پر علم اور ذوالجناح کے جلوس برآمد ہوئے. گلگت بلتستان کے مختلف شہروں میں یوم عاشور کے جلوس برآمد ہوئے. آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں یوم عاشور کے جلوس برآمد ہوئے. راولپنڈی میں مرکزی جلوس امام بارگاہ عاشق حسین سے برآمد ہوا. راولپنڈی میں مرکزی جلوس امام بارگاہ عشق حسین سے برآمد ہوا اور جامع مسجد روڈ سے ہوتا ہوا امام بارگاہ قدیمی پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا. ایام اعظم میں مرثیہ خوانی اور نوحہ خوانی خاص اہمیت کی حامل ہے، لیکن کچھ سلام ایسے بھی ہیں جنہیں تخلیق کرنے والا اور پڑھنے والا کچھ ایسے وجد میں آ کر کہتا اور پڑھتا ہے کہ وہ لافانی ہو جاتا ہے. ایک ہندو شاعر کا ایسا ہی ایک کلام شام غریبہ کے لیے مخصوص ہے جس کے بغیر مصائب آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکمل ہی نہیں ہوتے. اس کلام کی مزید تفصیلات برکت علی کی اس خصوصی رپورٹ میں. جسے مولا حسین اذن کلام دیں وہ قلم اٹھائے اور امر نہ ہو نہیں سکتا. یہ بات بہت کم لوگ ہی جانتے ہیں کہ مشہور کلام گھبرائے گی زینب ایک ہندو شاعر کا بارگاہ جناب سیدہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا میں نذرانہ عقیدت ہے، جسے معروف براڈ کاسٹر ناصر جہاں اور ان کے بعد ان کے فرزند اسد جہاں نے اپنے مخصوص انداز میں پڑھا. گھر جا کے چھنو لال دلگیر 1783 میں لکھنؤ میں پیدا ہوئے. انہیں غزل کے میدان میں ملکہ حاصل تھا. مرثیہ لکھنا شروع کیا تو اپنا دیوان لکھنؤ کے دریا گومتی میں بہا کر خود کو وقف امام حسین کر دیا. آپ
کہتے ہیں چھنو لال دلگیر نے مرثیوں کی 7 جلدوں میں 10,000 مرثیے لکھے۔ مرحوم علامہ ضمیر اختر نقوی ان کی خدمات کو شاندار انداز میں خراج تحسین پیش کرتے تھے۔ بڑا مرثیہ نگار ہے چھنو لال، غزلیں لکھتا تھا اور پھر جب مرثیے شروع کیے تو آج وہ مرثیے پڑھ کر پتہ چلتا ہے کہ وہ تو اپنے دور کا مجتہد تھا۔ کہاں آواز نہیں گونج رہی عاشور کے دن۔ بادشاہ غازی الدین کے اوائل عہد 1814 میں چھنو لال نے اسلام قبول کیا اور اپنا نام غلام حسین رکھا۔ دلگیر کا پلڑا اس زمانے کے 3 نامور مرثیہ گو میں خلیق والد انیس، میر ضمیر، استاد دبیر اور مرزا فصیح سے کسی طرح کم نہ تھا۔ دلگیر کے نام کو اللہ نے آج تک زندہ رکھا۔ گھبرائے گی زینب کا شہرہ آفاق کلام آج شام غریبہ کی مجالس کا اہم جز بن چکا ہے، جس کے بغیر مجلس شام غریبہ کی تکمیل ممکن ہی نہیں، اور یہ آواز کہاں کہاں نہیں گونج رہی عاشور کے دن۔ کربلا کی تحریک کسی ایک مذہب اور مسلک کے لیے مشعل راہ نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے ایک استعارہ ہے۔ امام حسین کو مفکرین نے کن لفظوں میں خراج عقیدت پیش کیا، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جے بی ایڈورڈ کے مطابق تاریخ اسلام میں ایک باکمال ہیرو کا نام نظر آتا ہے جس کو حسین کہا جاتا ہے۔ اسلام کا یہ بہادر میدان کربلا میں شجاعت کے جوہر نہ دکھاتا اور ایک پلید و لعین حکمران کی اطاعت قبول کر لیتا تو آج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کا نقشہ کچھ اور نظر آتا۔ مہاراج یور بند سر نٹور سنگھ نے بھی امام حسین علیہ السلام کو خراج عقیدت پیش کیا اور کہا کہ قربانیوں کے ذریعے تہذیبوں کا ارتقاء ہوتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی قربانی نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ پوری انسانیت کے لیے ایک قابل فخر کارنامے کی ہے۔ سے اسلام ختم ہو جاتا اور دنیا ہمیشہ کے لیے نیک بندوں سے خالی ہو جاتی۔ حسین سے بڑھ کر کوئی شہید نہیں۔ موسم کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ کراچی میں دن بھر کی شدید گرمی اور ہبس کے بعد گہرے سیاہ بادلوں نے ڈیرے جما لیے۔ بلدیہ ٹاؤن اور اطراف کے علاقوں میں بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں آج رات بارش کا امکان ہے۔ بدھ کو شہر کا موسم جزوی یا مکمل آبار آلود رہے گا اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے۔ جمعرات کو وقفے سے شہر کے چند مقامات پر موسلادھار بارش ہو سکتی ہے۔ اور اب کھیل کے میدان سے آپ کو خبر دیں، امریکی ٹینس اسٹار سرینا ولیمز نے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ سرینا ولیمز نے فوری طور پر ریٹائرمنٹ کی تاریخ نہیں بتائی۔ برطانوی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ سرینا ولیمز یو ایس اوپن کے بعد ٹینس سے ریٹائرڈ ہوں گی۔ سرینا ولیمز نے کیریئر میں 27 بار گرینڈ سلیم ٹائٹل اپنے نام کر کے تاریخ رقم کر رکھی ہے۔ سابق کپتان قومی کرکٹ ٹیم محمد یوسف کی تلاش کامیاب رہی۔ ٹک ٹاک ویڈیو سے مشہور ہونے والے ننھے کرکٹر کو محمد یوسف نے ڈھونڈ نکالا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر لیجنڈ کی کرکٹر نے کہا کہ چھوٹی سی عمر میں ہی لڑکی کی بیٹنگ شاندار ہے۔ بچوں کی حوصلہ افزائی بہت ضروری ہے، یہی بچے آگے چل کر ملک کا نام روشن کریں گے۔ ایک بریک کے بعد ہیڈ لائن کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ دیکھتے رہیے GTV نیوز۔